अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान टुडे विद इकबाल साहब। आज हम बात करेंगे मुख्तलिफ मौज़ूआत पर, जिस तरह आम तौर पर प्रोग्राम में मुख्तलिफ मौजू पर बात की जाती है, क्योंकि पाकिस्तान में करंट अफेयर तो है ही, लेकिन इश्यूज़ भी बहुत ज़्यादा हैं और इश्यूज़ पर बात करना असल में तो मैं समझता हूँ इशू पर ही बात करना चाहिए। और इतने ज़्यादा मसाइल और इश्यूज़ हैं वो रह ही जाते हैं। रोज़ाना आपने देखा कि हम एक ही बात पर अड़े रहते हैं। आज हम बात करेंगे कि क्या पीटीआई के मतलब जो जिस किस्म की खबरें आ रही हैं और अदालतों में 9 मई के फैसले आ रहे हैं, और उमर अयूब खान साहब को भी उन्होंने समात रख लिया डिस्क्वालिफिकेशन के लिए। कहा यह जा रहा है मुबैना तौर पर कि तकरीबन 50 के करीब पीटीआई के एमएनएस और मेंबर्स को डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा। अब ये कहाँ तक हकीकत है, लेकिन आसार यही नज़र आ रहे हैं कि हुकूमत 9 मई के वाक़या को इस अदालती सिस्टम के तहत डिस्क्वालिफिकेशन की तरफ जा रही है। और जो पिछले दिनों हम सुनते थे कि पीटीआई के मुज़ाकरात हो रहे हैं, बैकडोर हो रहे हैं, या जंग के बाद शायद पाकिस्तान में पॉलिटिकल स्टेबिलिटी होगी और हुकूमत एक कदम आगे बढ़ा के अपोजिशन जमातों से बात करेगी, उसमें बतौर ख़ास पीटीआई भी मौजूद है। लेकिन फतेह का नशा एक और ही नशा होता है। तो उसके बाद तमाम थिंक टैंक ने इस बात पर तो बात की कि पाकिस्तान को अंदरूनी तौर पर यकजहती की ज़रूरत है, लेकिन हुकूमत जंग के बाद बहुत ओवर कॉन्फिडेंस में है। उनके ख्याल में कि रेलेवेंट हो चुकी है पीटीआई। देखते हैं कि उसके बाद सुना ये जा रहा है कि पीटीआई के बाद कौन सा ऑप्शन रह जाता है। कुछ उनके कायदीन कह रहे हैं कि ईद के बाद फिर हम तहरीक शुरू करने लगे हैं। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इस वक्त बलूचिस्तान में मौजूद हैं। बलूचिस्तान हमारा सेंसिटिव सूबा है और पिछले दिनों जो इस किस्म के वाक़यात कलात और इस हेर एंड देयर हुए, उसके पस मंज़र में ये दौरा बड़ी अहमियत का हमल है। उसमें आज उन्होंने जो एक अहम बात की है कि बलूचिस्तान की तरक्की और दहशत गर्दी को ख़त्म करने के लिए तमाम बलोच अमायदीन का एक जरगा होना चाहिए। यही बात हम कह रहे थे कि जो इस वक्त मुंतखब असम्बली है जैसी भी है, उस वो रेलेवेंट इतनी नहीं है। हम रेलेवेंट का लफ्ज़ नहीं बोलते, क्योंकि जो लोग भटके हुए हैं या जो लोग बीएलए की सिस्टम में काम कर रहे हैं या इसके अलावा कुछ नाराज़ लोग हैं, उनमें आप देखें कि साबका 2 वज़ीर-ए-आला अभी अख्तर मेंगल साहब हैं, और इस तरह हुकूमत की इस वक्त जो वहाँ सिटिंग है उनके साथ कोई राब्ता नहीं है। और उनकी वहाँ रिट उस किस्म की इसलिए नहीं है कि कहा जा रहा है कि वो तो किसी से बात भी नहीं कर सकते, और जो लोग भटके हुए हैं उनसे भी बात नहीं कर सकते। ये अच्छा एक साइन है वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने जो कहा है। और आखिरी हम जो बात करेंगे वो ये है कि कल एक कानून पास हुआ है कम उम्र की शादियाँ, जिसका जो मजहबी जमातों ने काफ़ी उसके ख़िलाफ़ बात की है बतौर ख़ास जमीयत उलमा इस्लाम ने, और फिर और भी जमातों ने कि ये आर्डीनेंस या जो कानून बनाए गलत है। तो हमारे साथ मौजूद हैं इस्लाम भट्टी साहब मौजूद हैं, मियां सैफ रहमान साहब मौजूद हैं, और जावेद नवाज साहब। वेलकम टू द शो। मियां सैफ रहमान साहब, आपसे आगाज़ करते हैं कि ये पीटीआई पाकिस्तान में जैसा भी कहा जाए कि इलेक्शन हुए, उस पर काफ़ी सवालात हैं, केस अदालतों में हैं, और असम्बली जिसको आप कह सकते हैं कि उनके बकौल एक ख़ास उसको गुलाब थाट की अधूरी असम्बली है, जिसमें स्पेशल सिटिंग का फैसला नहीं हो रहा, और बलूचिस्तान में सेनेट एब्सेंट है। तो इन हालात में हुकूमत का ये जो नया आसार नज़र आ रहे हैं कि अदालतों से डिस्क्वालीफाई कर दिया जाए, इस पर ज़रा बात कीजिए। अरे यकीनन मैं समझता हूँ कि ये जो हमारे यहाँ इस तरह का नेक्ससेस और नेटवर्किंग के ज़रिए कुछ आर्टिफिशियल जो सिस्टम चलाया जाता है और चीज़ों को अपनी उस तरह के मतलूबा जो नताइज हासिल करने की जो कोशिशें हैं, मेरा ख्याल है कि ये देर बाद तो नहीं होती, लेकिन हमारे यहाँ चूँकि वो ओवर कॉन्फिडेंस का आपने एक लफ्ज़ इब्तदा में बोला, तो चूँकि जो लोग डिसीजन मेकर्स हैं या जो पावर विल्डर्स हैं वो समझते हैं कि जी ओवर कॉन्फिडेंस के साथ हम बहुत सी चीज़ों को मैनेज कर लेंगे। यकीनन हमारे यहाँ एक बहुत बड़ा यही इशू है कि हमने ये देखना है कि कौन से सेटअप्स जो हैं उनकी सोर्स ऑफ स्ट्रेंथ क्या है। अगर मेरी सोर्स ऑफ स्ट्रेंथ सिर्फ और सिर्फ ताकत है, तो फिर मेरे लिए ना तो इमेज इतना मैटर होता है, ना कोई कानून, ना आइन, ना कोई ये जितने भी हथकंडे हैं, तो फिर इसीलिए आप उसका एक तसलसल देखते आ रहे हैं बड़ी देर से। अब ये होती है कि हुकूमत वक्त या पार्टी जो रूलिंग पार्टी या रूलिंग कोalition जो होती है, सिटिंग जो होती है, वो जब हैंड इन ग्लव हो जाती है कुछ ऐसे हमारे सेटअप्स के साथ,
تو پھر وہ بھی اسی کا ایک حصہ بن جاتے ہیں، تو اس میں پھر وہ یہ سارے معاملات ہو رہے ہیں۔ لیکن بہرحال عدالتوں سے، اب عدالتوں پہ ہم چونکہ بات کھل کے نہیں کر سکتے، عدالتوں سے یہ عدالتوں کے فیصلوں پر کیوں نہیں کر سکتے؟ فیصلوں پہ یہ ہمیں تو یہی امید تھی کہ عدالتی سیٹ اپ وہی ہوتا ہے کہ میرا اور آپ کا جھگڑا ہو گیا، یہ اسمبلی مکمل ہو سکتی تھی، جی، بجائے میرا اور آپ 2 کا سال جھگڑا کے اندر جی بالکل آپ نے دیکھا کہ الیکشن ون کو ہو سکتی ہے، یہ الیکشن تو کوئی- کمشنر پاکستان جب الیکشن کرواتا ہے تو جو اپیلیں ہوتی ہیں ہاں میٹر جی، کی وہ 30 دن میں فیصلہ ہونا ہوتا ہو ہے۔ جاتی میں کہتا ہوں بھلے ہاں وہ بھلے ادھر جائے یا فیصلہ ادھر جائے، وہ فیصلہ ہونا مسلم چاہیے، لیگ نون کو مل جاتی، کس کو بھی پیپل مل پارٹی کو مل جاتی، تاکہ اسمبلی مکمل ہو جاتی، یہ فیصلہ ہو جانا چاہیے تھا نا۔ انفارچونیٹ کہ دیکھیں ہمارے ہاں فیصلے کہاں پہ کیسے ہوتے ہیں، کس طرح مینج کیا جاتا ہے چیزوں کو، اور پھر آگے جا کے میں سمجھتا ہوں کہ عدالتوں کے اندر اب اتنی تو سخت ہم ایکسپیکٹ کرتے تھے کہ عدالتیں جہاں پہ بھی کوئی میرٹ پہ کوئی چیز سامنے آئے اس میں اپنا ڈیسیژن لے۔ اس کو تو میاں صاحب بڑا افسوس نہ کہا جا سکتا کہ اس وقت پبلکلی طور پر بے شک وہ ایک سوچ کا انداز ہمیں پسند ہو یا نہ ہو، ٹھیک ہے، وہ عدالتوں کے بیٹھے ہوئے جج صاحبان کو دیکھ کے بتاتے ہیں کہ یہ فیصلہ یہ ہوگا۔ یہ بھی بالکل غلط ہے، لیکن ایسا ہو رہا ہے۔ دیکھیں ہمارے ہاں بہت سے پاور اور پریشر گروپس ہیں اور پاور سینٹرز ہیں بے شمار۔ مثال کے طور پہ آپ اکثر اپنے پروگرامز میں کہتے ہیں، اور میں بھی اکثر یہی بات کہتا ہوں کہ جو کہتے ہیں جی ملک میں رول آف لا ہو، تو میرے ساتھ تو آپ کئی لائرس بیٹھے ہوتے ہیں، میں کہتا ہوں جی رول آف لائر آ گیا، اب لا کو کیا کریں ہم، کیونکہ وہاں بھی بڑے بڑے نامور لوگ ہیں، بڑا بڑا چہرہ چلتا ہے، تو جب وہ اپنے مینج کر لیتے ہیں فیصلے وہ بھی لے لیتے ہیں، فیصلے وہ بھی لے لیتے ہیں، فیصلے وہ بھی لے لیتے ہیں۔ جب یہ نواز صاحب یہ جو طاقت کا ایک خمار ہے، آپ دیکھیں ذوالفقار بھٹو صاحب بھی لاسٹ ٹائم میں مذاکرات ناکام ہوئے، ٹائم بڑا تھوڑا رہ گیا تھا، 4 حکومتیں ہم نے بدلتی دیکھی اور آخر میں بے نظیر بھی بڑی طاقتور تھی، اور میاں نواز شریف صاحب تو کئی دفعہ 2 تھا اکثریت سے ہوئے، تو 1 گھنٹہ پہلے کسی کو پتہ نہیں ہوتا اس ملک میں۔ طاقت کا یہ زوم جو ہے اب بھی اسی طرح رہے گا، حالانکہ جنگ کے بعد تو بہت ہی شاندار طریقے سے ایک ایسا سسٹم کمفرٹیبل ہونا چاہیے تھا کہ ملک میں انڈسٹری لگتی، ملک میں بے روزگاری ختم ہوتی، ملک میں یعنی امن اور قانون کی حکمرانی ہوتی۔ لیکن یہ حکومت میرا خیال ہے وہ اس فتح کے بعد مزید اپنے اعتماد میں آ چکی ہے، اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس وقت سچویشن ہے کہ پی ٹی آئی جو جماعت ہے انہوں نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ اب ہمیں کوئی ہمارے ڈسکوالیفیکیشن کے بعد ہمارے تو پلے کچھ نہیں رہ جانا۔ نظر یہی آ رہا ہے کہ الیکشن کے دوران انہوں نے اپنی سیٹیں بھی نہیں بچا سکیں گے، یا 9 مئی کے وہ ڈسکوالیفائی ہو جائیں گے۔ کیا کہتے ہیں، کہاں جا رہے ہیں؟ اقبال شاہد صاحب، آپ 4 الیکشنز کی بات کر رہے ہیں، میں تو 1956 سے دیکھ رہا ہوں، جب سے میں نے ہوش سنبھالا ہے کہ پاکستان میں حکومت جو ہے وہ چند لوگوں کے پاس ہے، بلکہ اب یوں سمجھیے کہ 1935 کا ایکٹ جس کے خلاف قائد اعظم نے بیسیوں تک جنگ کی، پاکستان کا قیام اسی ایکٹ کے تحت ہوا۔ پاکستان میں اختیارات جو ہیں وہ پاکستان کی پارلیمنٹ کو نہیں ملے، وہ پاکستان کی انتظامیہ کو ملے، غلام محمد کو ملا، وہ اختیارات چودھری محمد علی کو ملا، سکندر مرزا کو ملا۔ اس کے بعد جتنے انتخابات ہوئے ہیں یہ سارا خانہ پوری تھے، یہ شوشا تھی، یہ لوگوں کو دکھانے کے ذریعے تھے کہ ہم ایک جمہوری ملک ہیں۔ پاکستان میں آج تک جمہوریت ایک دن کے لیے بھی نہیں آئی۔ پاکستان کے عوام بالکل جمہوریت نہیں چاہتے، یہ اقتدار جس کے پاس ہوتا ہے اس کی خوشامد کرتے ہیں، ہمارے سیاستدان بھی یہی کرتے ہیں۔ تحریک انصاف کا معاملہ یہ ہے کہ پرویز مشرف نے اپنے انٹرویو میں واضح طور پہ کہا تھا کہ عمران خان میرے پاس 50 سیٹیں مانگنے آئے تھے، میں نے پتا کیا تو ان کی 2 بنتی تھی، بلکہ 1 ملی ان کو میاں والی۔ اس کے بعد آپ جس بندے نے ان کو اقتدار میں دیا، جنرل باجوہ، آپ اسے پوچھئے کہ بھائی آپ نے ان کو کہاں سے اٹھایا اور ملک کے اوپر نافذ کر دیا۔ اب وہ کلیم کرتے ہیں کہ ہم ملک کی سب سے بڑی پولیٹیکل پارٹی ہیں۔ پاکستان کی جو بقا ہے وہ جمہوریت میں ہے۔ نہیں، آپ کی کیا میئر ہے؟ آپ نے یہ کہہ دیا ہے کہ فلاں پارٹی جو ہے، 1 منٹ، آپ کہتے ہیں کہ فلاں پارٹی اپنے آپ کو کہتی ہے کہ ہم اکثریتی پارٹی ہیں، اس کو چھوڑ دیتے ہیں۔ آپ کے میت کیا ہے؟ آپ نے کہاں سے ایسٹیمیٹ کاسٹ کی ہے؟ الیکشن ایک میٹر ہوتا ہے، الیکشن اگر ٹرانسپیرنٹ ہوں، غیر جانبدارہ نہ ہوں تو پھر صورت پتہ چلے، یا اگر بعد میں یعنی کس یارڈ سٹک پہ آپ نے جج کیا؟ کس سے اپنے معیار پر یہ کہا ہے کہ وہ ان کا وہ کہتے ہیں؟ مسئلہ یہ ہے کہ کیا الیکشن جو ہوئے ہیں آپ کے نزدیک بالکل ٹھیک ہوئے ہیں؟
یہ بھی آپ کہنا چاہتے ہیں؟ बिल्कुल गलत हुआ है, इसलिए कि इलेक्शन का फैसला इलेक्शन से बहुत पहले हो जाता है। आपको پھر یہ بات کریں نا، پھر یہ بات کریں، जमीर जाफरी असल का बात बेटा हम्म। पाकिस्तान की ISI का इंचार्ज था और पाकिस्तान के इंतखाबात मुशर्रफ के दौर में उन्होंने करवाए थे, लेकिन उन्होंने इलेक्शन से पहले बता दिया था कि कौन कौन सी जगह कौन जीतेगा। हमें सोचना चाहिए इकबाल शाह साहब कि पाकिस्तान की बका इस तरह नहीं हो सकती। हमसे क्या मुराद है, हम क्या सोचें? मुझे बताइए, अवाम के पल्ले है क्या? अवाम को ये खुश फहमी है कि हम वोट देते हैं तो हमारी हुकूमत बनती है, या मैंने कोई ये खुश फहमी अब भी नहीं जा रही कि हम हमारे वोटों से वज़ीर आज़म बनता है? हम क्या करें, अवाम क्या करे? अवाम ये करे कि एक दफा फैसला कर लें कि हमने इस इंतजामिया को जो अंग्रेज हमें छोड़ के गए थे उससे निजात हासिल करनी है। कैसे बताइए ना, रास्ता बताइए कैसे? उसका बहुत आसान तरीका है। हाँ। आप पाकिस्तान के अवाम को एक दफा बाहर लेके आए और वो कानून के अंदर यानी वो रहते डंडे हुए, खाए बाहर आके आइन के अंदर रहते हुए, अपनी औरतों को ठवा लें, वो थक जाएं, ये वो करते करके कौन से दौर? जुल्फ़िकार भुट्टो साहब के दौर में भी बरकत ने थोड़ी मार खाई तो थी। आपका मुकद्दर लिखा हुआ है। अच्छा, इकबाल ने कहा था कि मुझे पैदा किया उस देश में तूने जिस देश के लोग हैं गुलामी से रजामंद। हम तो उस कौम और ये बड़ा इल्ज़ाम है। मुझे बताइए कि आदमी रोजी रोटी कमाएगा, रजामंद क्या है? इंसान बेसिकली तो आज़ादी चाहता है, अल्लाह ताला ने आज़ाद पैदा किया हुआ है, उसका कसूर क्या है पाकिस्तान में पैदा हो गया? तो ये रजामंद अलामा इकबाल भी बेशक कहता रहे, लेकिन हमें आज़ादी दे के इतने बुरे भी नहीं हैं। आते हैं आपकी तरफ। ये भट्टी साहब, जो जावेद नवाज साहब ने एक नया फलसफा बनाया है कि अवाम ये करे, अवाम वो करे, अवाम क्या करे? बात यह है कि अवाम तो कुछ भी नहीं कर रही। अभी आप बात कर रहे थे, मुझसे पेशरू जावेद साहब भी, सैफुर रहमान साहब भी, आपने भी अपने प्रोमो में कहा कि पावर सेक्टर्स, पावर मैनेजमेंट और आज़ादाना इलेक्शन। मेरा आपसे एक सवाल है सब दोस्तों से, मुझे बताइए, मैं एक छोटा सा तालिब इल्म हूँ सियासत का, कि पाकिस्तान में इलेक्शन आज़ादाना तौर पे कब हुए? क्या 70 में, 77 में, बड़ा मुश्किल सवाल है, 85 में, कभी नहीं हुए। 88 में, कभी 90 नहीं में, 93 में, या उससे ऑनवर्ड आज तक? कभी आरओज का इलेक्शन होता है, कभी जुडिशरी का इलेक्शन होता है, कभी एस्टैब्लिशमेंट RDS का बैठ इलेक्शन जाता होता है, है, कभी आरडीएस बैठ जाता है, कभी कुछ बैठ जाता है। अवाम को फैसला करने की ताकत और इख्तियार कब दिया इस कौम को, इस मुल्क की एस्टैब्लिशमेंट ने? ये हमारी बदकिस्मती है कि यहाँ पर देखें, हम बात करते हैं रूल ऑफ लॉ की, सुपरमेसी ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन की। कॉन्स्टिट्यूशन है कहाँ हमारे मुल्क में? हमारे मुल्क में एक कॉन्स्टिट्यूशन बना, लेकिन उसको सबूताज करके रखा हुआ हर एक ने, कभी भी उसकी रूह पर, उसकी स्पिरिट के मुताबिक काम नहीं होता। क्या पावर सेक्टर्स की बात हो सकती थी? अगर पावर एक ही होती, सुपरमेसी ऑफ पार्लियामेंट होती और आइन के मुताबिक सारे काम होते, कानून की हुक्मरानी होती, भट्टी साहब, ये सेक्टर्स बन सकते थे। ये सेक्टर्स ही गलत है। पहले पीपल तो पार्टी को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, तो आपसे एक सवाल ये है, आपने 71 की बात की है, इलेक्शन की बात की है, 70 के 70s की। 70s मुझे बताइए कि कुछ स्कूल ऑफ थॉट कहते हैं कि इस मुल्क में जमहूरियत का कातिल जुल्फ़िकार भुट्टो है। वजह यह है कि उसने इक़्तिदार लेने के लिए एक अक्सरियती पार्टी को इक़्तिदार देने में वो सहूलत फराहम नहीं की। नंबर 2, शायद भाई बड़ी नहीं, अच्छी एक बात मिनट, की आज आपने भी कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो नहीं, को आप जमहूरियत का कातिल सुने कहते ना, हैं, तो जमहूरियत की सुन बका ले, के लिए इस मुल्क आप पे जवाब कुर्बान दे हो देना, गया। आप पीपल पार्टी जवाब दे दें। दूसरा सवाल ये है, अब जो मखसूस सीटों का केस चल रहा है, तो एक जज का खुद सवाल है कि आप देखेंगे जस्टिस जो फीमेल लाहौर की थी, क्या मेरा सब नाम था उनका? नुसरत हलाली साहब नहीं, दूसरी। अच्छा वो अच्छा। लाहौर हाई कोर्ट हाँ, नहीं उधर से। अच्छा। और उन्होंने बताया है कि भाई आपकी जो कैपेसिटी, आयशा साहिबा, आयशा नवाज। आयशा मलिक साहिबा। उन्होंने कहा है कि जितने आपके नुमाइंदगी है उस हिसाब से तो आपकी डिमांड ठीक है, लेकिन आप पीटीआई की भी सीटें लेना चाहते हैं तो आप कूद पड़े, दरमियान में पार्टी बन गए। ये कहाँ के जमहूरियत आप ला रहे हैं? लोगों को बाकी दर्द ना देते आपके हैं। मुल्क में जमहूरियत लूली लंगड़ी है ना, नहीं, तो आप शामिल है ना। जमहूरियत कामयाबी नहीं हो रही, है। जमहूरियत को पनपने ही नहीं दिया जा रहा। बाकी जावेद नवाज साहब बात आपको करते हैं कि डंडा कौन लेके कह रहे हैं कि डंडे तो हमने खाए हैं। हमारी जवानी, हमारा बचपन, कोड़े वो खाए ख्वाब जो हमने देखे थे कि हम भी नौजवान हैं, हम भी किसी बाग में जाके खेलते, हम भी किसी झूले पर जाके झूला झूलते, जब हमारे दिन थे। हमने इस मुल्क की सड़कों पर आमरीत के खिलाफ जमहूरियत की
ترویج کے لیے جدوجہد کرتے ہوئے اپنی ساری تو زندگی آپ نے گزار سیکھا دی. کیا ہے؟ ٹھیک آپ نا؟ بھی ابھی اسی سسٹم کا لیکن حصہ ہیں. ابھی بھی ہم تو ابھی بھی برسر پیکار ہیں ان تمام تعاونی اور استعماری قوتوں کے خلاف جو آمریت کے میاں صاحب لہر کو لے کے چل رہی ہیں میاں صاحب اور بولیں. جمہوریت کو سبوتاژ کر رہی ہیں آج بھی. یہ آپ نے سوال کا جواب دینے جو اسلم بھٹی صاحب دیا ہے. جی مجھے بتائیے کہ یہ جو بڑا کہہ رہے ہیں کہ جی وہ جی اس طرح ہے پیپل پارٹی جمہوری پارٹی ہے, یہ مجھے بتائیے اس وقت جو جمہوری پارٹی کا کردار ادا کر رہی ہے کہ وہ باقاعدہ پارٹی بن رہی ہے کہ یہ سیٹیں جو اگر نہیں کسی کو ملتی تو ہمیں دے دو. نہیں, میرا ذاتی خیال ہے کہ چونکہ پہلے تو ایک اینٹی اسٹیٹس کو کی بہت بڑا یہ سمبل تھا پیپلز پارٹی, اور کوئی شک ہی نہیں اس بات میں. تو اس دور میں انہوں نے کوڑے بھی کھائے, شاہی قلعے کاٹے اور بہت ساری ذلت بھی دیکھی, لیکن ایک بہت استعماری قوت کہہ لیں ہماری ڈکٹیٹر کا مقابلہ کیا ڈٹ کے. لیکن بعد میں پھر ایک ایسا دور بھی آیا, محترمہ کے ساتھ میرا تو کافی انٹریکشن رہا, بہت ٹیلنٹڈ اور بڑی بریلینٹ اور انلائٹنڈ خاتون تھی اور بڑی گہری نظر تھی ان کی انٹرنیشنل افیئرس پہ بھی, پاکستان کے اندر بھی معاملات میں بڑی گہری انسائٹ رکھتی تھی. لیکن یہ چیزیں اب دیکھیں, میں ان کا ایک بات میں بتانے لگا ہوں کیا مسائل کیا تھے. وہ کہتی ہیں کہ دیر آر چیلنجز ان لائف اینڈ لیڈرشپ از پریڈیکیٹڈ آن دی کیپیسٹی ٹو ایبزارب ڈیفیٹ اینڈ اوور کم اٹ. ہمارے ہاں یہ بات میں پٹی صاحب کی ویسے تھوڑا مانتا ہوں کہ ہمارے ہاں ہر وقت ایک ڈیفیٹ کی کیفیت میں رہتا ہے پولیٹیشین, اور وہ اوور کم کرتے کرتے بیچارہ یا تو کمپرومائز کر جاتا ہے تو یا پھر کمپنی کا موقع ہی نہیں دیا جاتا. یعنی سمجھ لیں یہ چیزیں ہیں. لیکن اس کا ایک ہی حل ہے کہ ان پارٹیز کو اگر وہ سمبل بننا چاہتی ہیں عوام کے اقتدار کا, پیپلز کی حکومت کا, تو وہ پھر ڈٹ جائیں. کوئی اور کوئی حل نہیں ہے. اگر کمپرومائز کی صورت میں برقرار رہے گی تو پھر وہ آپ اسی طرح کی حالت رہے گی. اس لیے بھٹی صاحب کہہ رہے ہیں نا, میں ان سے یہ سوال کیا تھا. بات یہ ہے وہ پیپل پارٹی جو اپنے آپ کو جمہوری میرا تو خیال ہے یہ مختلف ہے اس سے. اوکے, جب یہ نواز صاحب بلوچستان جنگ کے بعد وہاں دہشت گردی, خیال یہ تھا کہ چونکہ پاکستان میں اس وقت فخری انداز میں آپ کہہ سکتے ہیں کہ اتنی بڑی فتح حاصل کیا پوری دنیا میں اور پاکستان کا وقار بلند ہوا, اس میں افواج پاکستان کے تینوں جو حصے ہیں انہوں نے بڑا کمال آپ نے دیکھا کہ کام کیا ہے اور پاکستان کی قوم نے بھی یکجہتی کا اظہار کیا ہے. بلوچستان میں وزیر اعظم صاحب گئے ہیں تو آج انہوں نے کہا ہے کہ تمام بلوچستان کے جو لوگ ہیں جو اسٹیک ہولڈر ہیں اکٹھے ہو کے جرگہ کریں. اس پر کیا کہیں گے, کیونکہ دہشت گردی اس وقت انڈیا کا یہ سٹانس جو ہے وہ ان کا جو منصوبے ہیں وہ غالباً بلوچستان کو ٹارگٹ کریں گے اور کے پی کے کو ٹارگٹ کریں گے. کیا کہتے ہیں آپ؟ دیکھیے, آپ 2 منٹ کے لیے یہ مان رہے کہ دہشت گردی جو ہے وہ انڈیا کروا رہا ہے یا دہشت گردی کوئی فورن کنٹری کروا رہی ہے. دہشت گردی کرنے والے لوگ تو انڈیا سے نہیں آتے. دہشت گردی کرنے والے لوگ تو عام طور پہ پاکستان میں پیدا ہوتے ہیں, پاکستان میں رہتے ہیں, کبھی افغانستان چلے جاتے ہیں, کبھی واپس آ جاتے ہیں. آپ کو بنیادی طور پہ یہ دیکھنا ہوگا کہ دہشت گرد کیوں بنتا ہے. اقبال شاہد صاحب, جن جنرل صاحب نے بنیان مرصوص کا لفظ استعمال کیا ہے, ان سے کہیے مؤلف القلوب بھی استعمال کرے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اور قرآن نے کہا کہ جن لوگوں کے پرابلم ہیں سیاسی طور پہ, آپ ان کے دلوں کو جیتے, ان کے دلوں کو حاصل کریں. مؤلف میں دوبارہ کہہ رہا ہوں کہ بنیان مرصوص کہنے والے شخص کو مؤلف القلوب کا بھی سبق دینا چاہیے. یہ لوگ جو آج دہشت گرد کہلاتے ہیں, ان کو آپ ٹیبل پہ بٹھائیں, ان کے مسائل حل کریں, ان کی معاشیات ٹھیک کریں, ان کی تعلیم کا توجہ دیں, ان کی صحت کا خیال کریں, تاکہ کوئی آدمی پاکستان میں ایسا نہ ہو جو ہندوستان سے ورگلایا جا سکے. یہ جو عمادین کا جلسہ ہوتا ہے یا بلوچستان میں یا کسی جگہ پہ بڑے بڑے سردار آتے ہیں, ان کے ذاتی مفادات ہیں. یہ کانے ان کے پاس ہیں, کوئلہ ان کے پاس ہے, جتنا کچھ زمین سے نکلتا ہے وہ یہ کھا جاتے ہیں. حکومت جب وہاں ٹیکس لگا کے پیسے دیتی ہے ان کو ملتے ہیں. غریب آدمی کے اندر اتنی ہی وہاں پہ بے چینی ہے جتنی پنجاب کے اندر ایک غریب آدمی کو ہے. فرق صرف یہ ہے کہ پنجاب میں کم از کم آدمی کو صبح نکل کے شام کو روٹی کھانے کے لیے مزدوری مل جاتی ہے, وہاں نہیں ملتی. آپ مؤلف القلوب کا فارمولہ لائیے, آپ لوگوں کو بٹھائیے, ان کے معاملات دیکھیے, ان کی ضروریات پوری کیجیے, ان کو صحت, ان کو تعلیم, ان کو کپڑا, ان کو مکان دیجیے.
पाकिस्तान में दहशत गर्दी खत्म हो जाएगी। ठीक है जी। स्नेह भट्टी साहब, सूरत हाल ये है कि ये पाकिस्तान में ऐसे थिंक टैंक्स की ज़रूरत है जिनकी तजावीज़ को सुने भी क्योंकि अगर प्रेसिडेंट चेयर कोई भी इतनी अक्लमंद हो भी, बड़ी जीनियस भी हो और ओवर जीनियस भी हो, तो फैसले अगर कंसेंसस से या मसलन राय आमा से लिए जाएं तो ये बात भी आहिस्ता आहिस्ता कही जाती है बड़े डरते हुए कि मसला ये है कि जो लोग बेशक तादाद में कम ही सही वो किसी गैर मुल्की लोगों के हत्थे चढ़ भी जाते हैं, उनके पीछे गुर्बत, उनके पीछे कई जगह इंतज़ामिया पुलिस का जुल्म भी होता है जिनका वो इंसाफ नहीं मिलता। पाकिस्तान की रियासत के जो अदारे हैं इस किस्म का अब रवैया अख्तियार कर चुके हैं। अदारों से मुराद जुडिशरी से लेके सिविल कोर्ट से लेके थाना, ये भी सारे आते हैं। वो आदमी को कहीं इंसाफ नहीं मिलता। या जिस तरह सियालकोट में औरत ने बाद में जब उसका बेटे का सारे गाँव के सामने कत्ल हुआ तो बरी होता गया, हाई कोर्ट से बरी हो गया, तो फिर उस माँ ने खुद 12 बोर से उसको खुद मारा। सियालकोट की बात है। जब रियासत के अदारे उस अपने अवाम को जो वहाँ रहती है माँ जैसा इंसाफ नहीं देते, फिर ऐसे लोग एलिमेंट पैदा होते हैं रिएक्शनरी। क्या ये समझते हैं बेशक तादाद में थोड़े में उनके साथ उनसे कोई बात करनी चाहिए, हम दुश्मनों से जो बात करते हैं, या डेवलपमेंट करनी चाहिए, स्कूल करने चाहिए, इन सरदारों से के जुल्म से भी निजात दिलानी चाहिए, या उनको ये लोग जो इस्तेमाल करते हैं वो इलाज भी दराफ्त करना चाहिए। बिल्कुल, या हमारी को बात भी सुने। बिल्कुल, मैं आपकी बात से इत्तफाक करता हूँ और बलोच साहब ने भी उन्हीं बातों का जिक्र किया। और आप जिक्र फरमा रहे थे कबायली अमायदीन। मेरा ये सवाल है आप तमाम दोस्तों से, बुजुर्गों से, भाइयों से कि ये अमायदीन कौन हैं? ये अमायदीन क्या उस मुल्क के और हमारे उस इलाके के, हमारे वतन के कोई मुहब्बे वतन लोग हैं या जाबिर और जालिम लोग हैं? ये इन लोगों ने बलूचिस्तान के नौजवानों के लिए, जो तालीम याफ्ता नौजवान हैं, जो मेहनत कश लोग हैं, उनके हकूक की बुलंदी और बहाली के लिए क्या किरदार अदा किया है? हम आज तक सारी उम्र बीत गई हमारी ये सुनते आए कि जनाब बलूचिस्तान को इतने फंड्स दिए गए, बलूचिस्तान को इतने फंड्स दिए गए। आसिफ अली जरदारी साहब ने भी साहब दौरे सदारत में आगाजी हकूक बलूचिस्तान के नाम पर अरबों रुपए के फंड्स दिए। लेकिन बदकिस्मती से मेरी मालूमात के मुताबिक, मुझे नहीं मालूम मेरी मालूमात नाकस हैं या दुरुस्त हैं, आप लोग खुद फैसला कर सकते हैं, कि वो तमाम पैसा MNAs MPs को दिया और अमायदीन, जिन नाम निहाद अमायदीन को दिया, सरदारों को, और वो सरदार जो है उस सारे सरमाए को हड़प करके अपने जाती खजानों में ले गए। आज भी बलूचिस्तान के नौजवान जो तालीम याफ्ता हैं, वही बात दुरुस्त है जावेद साहब की, कि रोटी रोजी के लिए तड़प रहे हैं। जब आप किसी की रोटी उसके पेट से खींच लेंगे, उसके हलक से निवाला खींच लेंगे, तो फिर वो डकैती ही मारेगा ना। वो डकैती चाहे BLA की सूरत में हो या किसी और सूरत में हो। मेरा तो ये मतलब कहना है कि आसिफ जरदारी साहब से मैं गुजारिश करूंगा कि वो स्टेप फॉरवर्ड लें, जिस तरह उन्होंने पहले आगाजी हकूक बलूचिस्तान के नाम पे लोगों को एतमाद में लेने की कोशिश की थी। अब आए, अब वो उन सरदारों को नहीं, कबायली अमायदीन को नहीं, नौजवान तालीम याफ्ता नौजवान जो बलूचिस्तान की असल तरक्की और खुशहाली के जामिन हैं, उनको साथ बिठाएं और उनके फैसले करें, तो ये इंशाअल्लाह ताला बलूचिस्तान तरक्की करेगा और ये तमाम दहशतगर्दी खत्म हो जाएगी। स्नेह भट्टी साहब ने ये दुरुस्त कहा है कि इस वक्त आसिफ अली जरदारी साहब की हुकूमत बलूचिस्तान में मौजूद है और उन्होंने एक दफ़ा वहाँ जाके माफ़ी भी मांगी थी। अच्छी बात है। ये है कि उनको बिल्कुल इसका स्टेप लेना चाहिए, क्योंकि कुछ चीज़ें बाकायदा हल करने वाली हैं। बिल्कुल, सिर्फ ये है कि ताकत का इस्तेमाल से पहले एक चांस ज़रूर देना चाहिए। आते हैं शॉर्ट ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहे। वेलकम बैक नाज़रीन, आप प्रोग्राम देख रहे हैं पाकिस्तान टुडे विद इकबाल शाहिद में। सैफ रहमान साहब, बात तो आपने सुन ली जावेद नवाज साहब, सलीम भट्टी साहब की। बलूचिस्तान में वज़ीर आज़म गए हैं, जो उन्होंने इस वक्त पेश किया, ये बात दुरुस्त है कि जितना NFC अवार्ड है वो सारा खा जाते हैं और वो कहता बैठ के बांट लेते हैं। अगर कुछ पैसे होते लगते तो कोई नजर आते। अब महरूम तबके को उनको तसल्ली देनी चाहिए, इस कौमी इदारे में शामिल करना चाहिए, या ज़ाहिर जो लोग ऐसे हैं उनके साथ कोई बात करनी चाहिए। क्या कहते हैं? नहीं, बिल्कुल। देखो, मार्जिनलाइज्ड जो सेगमेंट्स हैं सोसाइटी के, वल्नरेबल क्लासेस हैं जो बिल्कुल ही महरूम हैं, उनको तो किसी तौर पे भी नज़रअंदाज करना जो है ये रियासत की जिम्मेदारी है कि उनको एम्पावर करे, रोज़गार दे, उनको कॉन्फिडेंस दे कि जी इस मुल्क के वो शहरी हैं, बाइज़्ज़त शहरी हैं। ये इसमें कोई राय नहीं है। लेकिन देखिए, इसमें हम थोड़ा सा कन्फ्यूजन का शिकार हैं। हम अभी सरदारी निज़ाम पे बड़ी अच्छी बात हुई। मैं एक दफ़ा नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी में, हमारे साथ SSGC के एक GM थे, आरिफ साहब, बड़े सुलझे हुए आदमी थे। उन्होंने कहा जी हमारे वहाँ पे सुई में अक्सर हमें धमकी आ जाती है कि जब हम वो उड़ाने लगे हैं पाइप आपका।
تو کہتے ہیں ہم نے اس وقت کے سردار جو نواب صاحب تھے جو بعد میں بڑے شہید بھی کہلائے وہ، ان کو ہم نے کہا کہ جناب ہم نے تو آپ کو اتنے ارب اور اتنے کروڑوں دے دی رائلٹی، آپ کیا مانگ رہے ہیں؟ انہوں نے کہا نہیں اتنے اور کروڑ یا کئی ارب کے قریب مانگ لیے، نہیں تو ہم اڑا دیں گے۔ یعنی جہاں پہ سسٹم میں اس طرح کی خرابیاں ان کو پھر اس طرح ایڈریس تو کرنا پڑتا ہے، لیکن بہرحال یہ چیز ضرور ہے کہ سرداری۔ اسی طرح ہمیں چیف منسٹر ہاؤس میں ایک سردار ملے بلوچستان کے، ہم نے کہا جی ہمیں آج بتا دیں کہ مسائل ہیں کیا، اس کا کوئی جواب نہیں دے پائے گا۔ اچھا اب یہ ہے کہ بی ایل اے کو میں نہیں سمجھتا یا بی آر اے یا جو بھی ہے یہ وہاں کے محروم طبقات کی کوئی نمائندہ جماعت ہے، بالکل ہرگز نہیں ہے۔ یہ کوئی چند ایک جیسے آپ نے کہا کہ تھوڑے لوگ ہو سکتے ہیں، کوئی محروم لوگ آ جاتے ہیں اس میں، آگے ان کی صفوں میں ایز آپریٹیو شامل ہو جاتے ہیں، لیکن میری تو آج تک کنوکشن ہے کہ پاکستان کے طول و عرض میں بسنے والے غریب لوگ نہ دہشت گرد ہیں نہ غربت کے ہاتھوں وہ دہشت گرد بنتے ہیں۔ ہم نے بھی زندگی میں ہر طرح کا سٹرگل کر کے دیکھا ہوا ہے، کیونکہ ان کی ٹریننگ تربیت ہی نہیں ہے، یہ ایک خاص مخصوص مائنڈ سیٹ ہوتا ہے۔ مجھے خود بہت زیادہ اپنے نوجوانی میں ترغیب دی گئی، ہم کبھی پیسے کے لیے کسی کو مارنے کے لیے کسی محرومی کو دور کرنے کے لیے تیار ہی نہیں ہوتے تھے، ہماری تربیت ہی نہیں تھی، ہمارا دین ہی نہیں اجازت دیتا۔ اس مخصوص مائنڈ سیٹ کو آپ کو ایڈریس کرنا پڑے گا۔ مخصوص مائنڈ سیٹ جو ہے اس کو ظاہر ہے اس کو ٹیچ بھی تو کرنا پڑے گا، لوگ بھی دینے پڑیں گے۔ مثلا گوادر ہے، گوادر میں مچھیرے مچھرے پکڑتے ہیں، گوادر کا بی ایل اے سے کوئی تعلق نہیں، نہ بی ایل اے گوادر کا کوئی حق مانگ رہی ہے، بی ایل اے کو ایک میں بات اور کر رہا ہوں۔ ہاں جی میں تو پہلے کہہ رہا ہوں کہ محرومیات گوادر کا میں مثال سے دیتا ہوں کہ اس وقت کمرشلزم کے پر وہ آگے ہے ذرا، ٹھیک ہے، مچھیرے مچھلیاں پکڑتے ہیں۔ جب کوئی ایسا ٹھیکیدار کسی کو ٹھیکہ مل جاتا ہے تو ساری مچھلی پکڑ کے بڑے بڑے ٹرالے لے کے آ جاتا ہے، تو پھر ان کو مچھلیاں نہیں ہوتی۔ ایسی چیزوں کا مسئلہ حل تو کرنا چاہیے۔ نہیں یہ مسائل تو میں نے پہلے کہا کہ حل کرنے ہیں، اور ظاہر حکومتوں کا کام کیا ہے، لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہاں پہ ڈسکنیکٹ ہے، نہ مچھیرا بی ایل اے میں شامل ہوتا ہے نہ بی ایل اے مچھیروں کی نمائندہ ہے۔ یہ ہم نے کنفیوژن کریٹ کر لیا اپنے اندر میں، جب تک کنفیوژن دور نہیں ہوگا ایک پراپر لائن آف ایکشن نہیں طے ہوئے گی، نہ ریاست کر سکے گی، نہ عوام کر سکے گی، نہ پارلیمنٹ، نہ بلوچستان، نہ صدر مملکت، نہ وزیر اعظم۔ ہم ایک دم کیا وجہ ہے کہ ہمیں اتنی عقل کبھی نہیں آئے گی؟ ذوالفقار علی بھٹو صاحب کے زمانے میں بھی پہاڑوں میں لوگ چڑھے تھے، تو آج تک ان کے حقوق کے لیے یا جو بھی بیماری ریزن ہے دہشت گردی کے علاوہ انڈیا پر تو الزام لگاتے ہیں وہ ہے بھی درست ہے۔ دیکھیں انڈیا نے بڑی سی بات کی ہے، نہ کبھی آج تک کوئی انڈین یہاں پکڑا گیا ڈائریکٹ سوائے یادیو کے کہ جس نے آگے کوئی باقاعدہ بم چلایا ہو یا خودکشی کی ہو۔ ہمیشہ ہمارے مسلمان بھائی ہوتے ہیں اور پاکستانی ہوتے ہیں زیادہ تر، یا افغانی ہوتے ہیں۔ یہ بڑی انفارچونیٹ بات ہے، ان چیزوں کو سمجھنا تو پھر بھی پڑے گا نا کہ جی حالات کیا کس طرف جا رہے ہیں، ان کی محرومیاں دور کریں، ایک باقاعدہ سسٹم لائیں، ریپریزنٹیٹیو سسٹم ہو، ان کے ساتھ بات کی جائے۔ لیکن بات کرنے کو بھی جس ملک میں ایک 250 روپیہ روز کو یومیہ اجرت لینے والی ایک غریب گھر کی بچی کو صرف اس لیے گولی مار دی جاتی ہے کہ تم میرے بچے کو پولیو جیسے مرض سے نجات دلانا چاہتی ہو، یہاں پہ تو جہالت کا یعنی بدماشانہ جہالت کا یہ 200 کلومیٹر دور تک فاصلے پر ایک سردار کی زمین ہوتی ہے، جی، اور وہاں ہی 2 مرلے کا مکان کسی کے پاس نہیں ہوتا، اسی بھی تو حل کرنا ہے۔ سرداروں کو پکڑ کے پھر انڈیا کے حوالے کر دیں جو حل ہونے چاہیے۔ اچھا جاوید نواز صاحب اگلا ہم اس پر ڈسکس کرتے ہیں کہ قانون پاس ہوا ہے کہ کوئی بھی آدمی جو بڑی عمر کا ہے، مثلا 50 سال کا ہے، 40 سال کا ہے، تو وہ کم عمر لڑکی سے شادی نہیں کر سکتا۔ پاکستان میں ابھی تک ہم 75-70 سالوں سے بلوغت کا مسئلہ ہی حل نہیں کر سک رہے، کیونکہ میں نے جو سعودی کلچر بھی پڑھا رہا، مسجد میں بھی رہے ہیں، تو مجھے بتائیے کہ اس قسم کی سچویشن جو ہے یہ ہمیں حل کیوں نہیں ہو رہی؟ علماء کرام کہتے ہیں کہ یہ غلط ہے، کیونکہ بلوغت کی عمر جو ہے وہ، اور انہوں نے پیرامیٹر ہے بھی ایک مخصوص ڈیٹ ہوتی ہے تو بالغ ہو جاتا ہے آدمی۔ پلیز دیکھیے بات یہ ہے کہ ہم پہلے ایک ایشو پہ بات کر رہے تھے، مجھے ایک اجازت دیں کہ میں اس کو کمپلیٹ کر دوں۔ آپ کو یاد ہوگا کہ 4 تاریخ کو جب انڈیا نے پاکستان پہ اٹیک کیا تو پاکستان کے اندر مایوسی کی فضا تھی، پاکستان کی ڈیوائیڈڈ قوم تھی، لیکن ہمارے چیف آف آرم فورسز نے بنیان مرصوص کی بات کر کے پوری قوم کو ایک تک کر دیا اور ساری قوم نے مل کے ہندوستان کا مقابلہ کیا۔ اب بلوچستان کا مسئلہ ہمارے سامنے ہے، قرآن کریم کی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی
सुन्नत को सामने रखते हुए चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को फर्ज देता हूं कि वो मुअल्लफुल कुलूब के फार्मूले पर अमल करते हुए बलूचिस्तान के अंदर बसने वाले नौजवानों को इकट्ठा करें। ये कायदीन और ये बड़े बड़े सियासतदान इनको छोड़ दें, डायरेक्टली नौजवानों से बात करें और उन नौजवानों से कहें कि आपके मामलात माशी हों, इक्तिसादी हों, सियासी हों, वो हम हल करेंगे। उनके तमाम मामलात को हल करें और कौम को एक प्लेटफॉर्म पे जिसमें आप कौम से वादा करें मुअल्लफुल कुलूब का कि आप उनके दिल जीतेंगे। ये आपका ना, ये आपका स्टांस, ये आर्मी काम कर रही है वहां, मैं बताऊंगा अभी आप। ये आपका पॉइंट ऑफ व्यू आ गया। अच्छा, अगले सवाल की तरफ चलते हैं जो मैंने अभी करना है या कर रहा हूँ आपसे, कि कम उम्र लड़कियों की शादियाँ, यानी इसमें उलमाए कराम ने इख्तलाफ किया कि ये कानून गलत बना है कि अगर एक बड़ी उम्र का आदमी है और अंडर एज लड़की से 18 साल से शादी करता है तो उसकी सज़ा तजवीज़ की गई है। अब उलमाए कराम जो बलूगत की है शर्त, उसके ऊपर इख्तलाफ राय रखते हैं। ये होना क्या चाहिए कि बाहर के मुल्कों में क्या है, या कि ये भी हम मसला हल नहीं कर पा रहे, ये भी 75-70 सालों से हम फंसा के बैठे हुए। जी, मैं समझता हूं कि बेवक्त की रागनी है। इस वक्त जबकि कौम और मसाइल में शिकार है, ये एक बिल ला के इस तरह करने से कौम के अंदर इंतशार पैदा किया जा रहा है, बिना वजह लोगों को परेशान किया जा रहा है। आप कानून जो पहले मौजूद था उसी कानून को चलने दें। पाकिस्तान के अंदर अगर एक आदमी शादी करना चाहता है और माँ बाप, उसका माशरा ये समझता है कि वो लड़की बलूगत की उम्र को पहुंच चुकी है, तो रियासत को इसमें दखल अंदाजी नहीं करना चाहिए। रियासत को रियासत के मामलात करने चाहिए। पाकिस्तान में नज़्म-ओ-नस्क का मसला है, पाकिस्तान में गुर्बत का मसला है, पाकिस्तान में बहुत मसाइल हैं, उनको हल करना पाकिस्तान की हुकूमत का अव्वलीन फर्ज है। ये शादी के मसाइल मौलवियों पे छोड़ दें, माशरे पे छोड़ दें और अवाम पर छोड़ दें। अवाम बेहतर समझती हैं कि अपनी बच्ची की शादी। यहाँ तो इद्दत केस भी उन्होंने हाथ में पकड़ा हुआ है, यहाँ तो 1400 साल के बाद इद्दत केस भी पकड़ के बैठे हुए हैं। जी, चलो आगे सलीम भट्टी साहब आप बताइए, क्योंकि देखिए जी, अभी जावेद साहब कहते हैं कि मौलवियों के हाथ में रहने दें बलूगत के मसले को, ठीक है ना, और वालिदैन की रजामंदी से बच्चियों की शादियां होती हैं, वो उसी तरह चलने दें। भाईजान मुझे ये बताइए कि वालिदैन अपने गुर्बत के मारे अपनी बच्चियों को बेच रहे हैं एक तरह से, ठीक है ना। आप और मैं तो शहर में रहते हैं, यूनिवर्सिटी के क्वालिफाइड हैं, हमारी तो ख्वाहिश है और हमारी कोशिश होती है कि हम अपनी बच्चियों को यूनिवर्सिटी तक आला तालीम दिलवाएं, और यूनिवर्सिटी तक की आला तालीम दिलवाते आपको मालूम है बच्ची की उम्र क्या हो जाती है, और वहाँ 13 साल की बच्ची जो है 70 साल के बूढ़े से ब्याह दी जाती है। मुझे बताएं, क्या 13 साल की बच्ची को शऊर होता है कि वो शादी को समझे कि शादी क्या होती है, ये शादी अज़दवाजी ज़िंदगी के मसाइल क्या हैं? मैं तो नहीं समझता कोई ऐसा है। हमारे घरों में तो खुदा ना खास्ता ऐसी कोई बात नहीं होती कि इतनी छोटी बच्चियां जो हैं वो मतलब इस किस्म की मतलब बात आ जाए। गुर्बत में सेहत बच्ची की और होती है। कई दफ़ा कुछ इलाकों में यानी लोग जल्दी जवान हो जाते हैं, ये गर्म इलाकों में, तो इस पर भी तो ज़रा देखिए जी, मैं बहावलपुर से मेरा ताल्लुक है, चोलिस्तान के इलाके से, रेत के इलाके से, रोही के इलाके से, उससे ज्यादा गर्मी और क्या होगी। हाँ ठीक है, आप मतलब हमें मतलब सूरज पे तो नहीं भेज सकते, तो हमने तो नहीं देखा वहां पर भी कि 13 साल की बच्ची जो है वो जवान होगी। हो हमारी बेटियां भी हैं, हम भी बेटियों के बाप हैं, हमें भी मालूम है, और हमारी बहनें भी हैं, हमारी बच्चियां भी हैं, हमारे इलाके में भी बच्चियां रहती हैं हर तरह के। और मैं जिस क्लास से ताल्लुक़ रखता हूँ, जिस इलाके से, वो मल्टी कल्चरल इलाका था। वहाँ पर हम बलोची भी रहते थे, सराइकी भी रहते हैं, पंजाबी भी रहते हैं, उर्दू बोलने वाले भी रहते हैं, और पश्तून भी रहते हैं, और बेशुमार कौमें जो हैं वहाँ मौजूद हैं, और हर तरह के लोग वहाँ मौजूद हैं। और वहाँ पर कोई नहीं कह सकता कि जी फलां कबीले की बच्ची जो है वो जल्दी बालिग हो गई है और फलां कबीले की जो है वो देर से बालिग होती है। ऐसी कतन कोई बात नहीं है। बदकिस्मती है हमारे यहाँ कि गुर्बत को तंग आकर वालिदैन जो है अपनी बच्चियों को बूढ़े लोगों के साथ ब्याह देते हैं पैसे के लालच में। तो इसके ऊपर तो कानून साजी मैं समझता हूँ बिल्कुल दुरुस्त हो रही है, और उस कानून साजी के मुताबिक हमें उस पर अमल पैरा भी होना चाहिए। नहीं, हमारे यहाँ कम उम्र की शादियों पर अपना मेरा ज़ाती ख्याल है कि कानून साजी से हर वक्त एक जो एग्जेक्टिव अथॉरिटी वाला बंदा है, पुलिस अफसर या कोई
ایڈمنسٹریٹو آفیسر، اس کے پاس اختیارات بہت زیادہ آ جاتے ہیں ایکسپلائٹ کرنے کے. یہ ایک پرسنل سا افیئر ہے. دیکھیں اس کو ریگولیٹ کیا جا سکتا ہے بڑے اچھے طریقے سے. ابھی آپ دیکھیں آئلی قوانین جو آئے تھے 1962 میں، فیملی لاز جو تھے، وہ ان کا بہت سے ہمارے علماء کرام کا ایک کنسنسس ہے، میجورٹی کنسنسس ہے کہ جی وہ اسلام سے متصادم ہے. تو یعنی کہ اس کے بارے میں بہت سی خواتین کی رائے ہے کہ وہ بالکل ٹھیک ہے کہ اس میں جو خواتین کو رائٹ دیا جاتا ہے ری میری کرنے کا، یا پوری سارا دنیا میں سائنس آ چکی ہے. میں یہ کیا کہہ رہا ہوں، مجھے بتائیے کہ ہاں، سائنس اس چیز کو مسئلے کو حل نہیں کر سکتی ہے. جی میرا خیال ہے کہ اس میں گورنمنٹ ریگولیٹ کرنے پہ زیادہ زور نہ دے. میرا خیال ہے یہ زیادہ بہتر ہے، کیونکہ معاشرتی پریکٹسز بھی ہیں اس میں. جو آپ کے ہاں جو جیسے ایک اگر لوکل باڈیز کا ہو یا اس طرح کا سسٹم ہو کہ جہاں پہ آپ کو مسالتی کونسل ٹائپ اس طرح کی کونسل جو ہوں کہ وہاں پہ جا کے رجوع کر لیا جائے. میرا ذاتی خیال ہے کہ یہ بالکل ایک پرسنل لیول پہ کوئی اگر کوئی ہوتا ہمارے ساتھ ہے، ہیں. یہ میجورٹی لوگ نہیں ایسے کرتے. ویسے جب نواز صاحب ہمارے ساتھ ہیں. میں اس کی تائید کرتا ہوں. معاشرے کو ایجوکیٹ کرنا چاہیے، ایجوکیٹ کریں، لوگوں کو پرسویٹ کرنا چاہیے، اور تعلیم کو توجہ دینی چاہیے تاکہ معاشرے کے اندر تعلیم یافتہ طبقہ جو ہے وہ غریب لوگوں پہ اثر انداز ہو سکے، ان کو سمجھا سکے. یہ کام قانون سے نہیں ہوتے. مسلم فیملی لا دنیا بھر کے ملکوں میں رائج ہے، اور جو لوگ مسلم فیملی لا کو سمجھتے ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ حکومت کا اس میں دخل جو ہے، ہندوستان میں بھی انڈین گورنمنٹ جو ہے وہ مسلم فیملی لا میں دخل انداز نہیں ہو سکتی. آپ پاکستان میں اس کو کیوں کرنا چاہتے ہیں؟ آپ عمان میں کیا سسٹم ہے جاوید نواز صاحب؟ شاہد بھائی میں جاوید صاحب سے کوشچن کرنا چاہوں گا آپ کی اجازت سے، اگر آپ اجازت دیں. میری گزارش یہ ہے کہ مجھے یہ بتائیے کہ عام مدرسے میں پڑھنے والا، چاہے وہ حافظ قرآن بھی ہو، جو کسی مسجد کا پیش امام بھی ہے، ہم اس کو عالم کہہ سکتے ہیں؟ وہ مولوی جو ہے، آپ کو مولوی اور عالم میں فرق کرنا پڑے گا. جب تک آپ عالم کی بات لے کر آگے نہیں چلیں گے یہ مولوی آپ کو جینے نہیں دیں گے. یہ جتنے مسائل پیدا کیے ہوئے ہیں یہ ان مدرسوں کے ان کم تعلیم یافتہ مولویوں کے ہیں جو علماء نہیں کرا سکتے. جی جاوید نواز صاحب بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ. لیکن آپ یہ دیکھیے کہ یہ جو ہزاروں مدرسے ہیں انہوں نے بچوں کو دہشت گرد بننے سے بچایا ہوا ہے. اس وقت پاکستان میں بنا بھی رہے ہیں یہ. اس وقت پاکستان میں 25 ملین بچے جو ہیں وہ اسکولوں سے باہر ہیں. اگر یہ مدرسے نہ ہوں تو ہر طرف آپ کو ایسے نوجوان ملیں گے. جاوید نواز صاحب ٹائم ختم ہو گیا. لاسٹ کمنٹ. جی جی لاسٹ کمنٹ میرا یہی ہے کہ میرا سائنس اس میں کہاں ہے؟ نہیں، سائنس تو اگر آپ کی پیوبرٹی بچی کی بلوغت کا جو مسئلہ ہے سائنس سے تو اس کو استعمال نہیں کرنا چاہیے. نہیں کرنا چاہیے. میرا خیال ہے آپ تو مون سائٹنگ کے لیے بھی سائنس پہ جب آپ دوربین لگا کے چاند کو دیکھ سکتے ہیں تو پھر یہاں سے میرا خیال ہے میڈیکل کو ٹیم ہے. میرا خیال اس میں فوکس اس بات پہ ہے کہ بوڑھے آدمی کے ساتھ میں شادی کی جائے، یعنی آپ کی عمر کا بندہ نہ ہو. نہیں، پرنسس کا آپ نے بک پڑھی ہے جو سعودی عرب میں چھپی تھی، بین تھی. اور اب کون سی بک کہہ رہے ہو؟ پرنسس. نہیں میں نے یہ کہ سعودی عرب میں 90 سال کے لوگوں کی عام شادی ہوتی ہے. جی جی جو مڈل ایسٹ ہے 90 سال کے لوگوں کی عام شادی ہوتی ہے. وجہ اس میں یہ ہے کہ یہ باقاعدہ ایک مذہبی مسئلہ ہے. یہ مذہبی بھی ہے اور میرے خیال آپس میں باہمی ایک مسئلہ ہے. یعنی کہ دو مذہب کو بھی ہم اپنے مطلب کے لیے استعمال کر لیتے ہیں نا. مسئلہ ہے کہ دو پارٹیز آپس میں مل کے ایک فیصلہ کر رہے ہیں. ہاں اس میں اگر جبر کا آنسر ہے تو لا از آلویز دیئر. جبر کا آنسر جہاں بھی ہو. شکریہ، تھینک یو ویری مچ. ناظرین آپ نے ہمارا پروگرام سنا اور دیکھا. جس طرح اکثر ہم کہتے ہیں کہ مسئلے کو اٹھاتے رہیں گے اور پوچھتے رہیں گے، اور آپ بہترین جج ہیں. ہمارے اگلے پروگرام سے پہلے آپ سے ہم اجازت چاہتے ہیں. اپنا خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.